नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के वज़राए खारजा के हमरा चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। SCO यूरेशियन खित्ते के वसी रकबे और दुनिया की बड़ी आबादी पर मुहित है। तंजीम खित्ते की खुशहाली, अमन और इस्तेहकाम के लिए निहायत अहम है। सदर शी जिनपिंग इसहाक डार का खित्ते में पायदार तरक्की, हम आहंगी और बाहमी ताउन के अज़्म का इयादा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से चीन में किर्गिस्तान के वज़ीर खारजा की मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान तमाम शोबों में ताउन को फरोग देने के आज़म का इरादा। पाकिस्तान किर्गिस्तान के साथ सियासी, मुआशी, तिजारती और इलाकाई रवाबित को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए पुरअज़्म है इसहाक डार। नायब वज़ीर-ए-आज़म की काज़ाख्स्तान के हम मनसब से भी मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने और मुख्तलिफ फोरम्स पर ताउन के फ़रोग़ के अज़्म का इयादा। पाकिस्तान वस्ती एशियाई ममालिक के साथ रवाबित को वुसअत देने का ख़्वाह है। काज़ाख्स्तान के साथ इक़्तिसादी, सिफारती और तिजारती ताउन को नई बुलंदियों तक ले जाना चाहते हैं नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफा ताल्लुकात और ताउन को वुसअत देने पर तबादला ख्याल। ईरानी कौम ने जारियत के खिलाफ जिस जुर्रत और अज़्म से मुकाबला किया वो काबिल तहसीन है। मोहसिन नकवी, पाकिस्तान ने जंग के दौरान जिस तरह ईरान का साथ दिया उसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। मसूद पेज़ेश्कियान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान बरकरार। स्टॉक मार्केट तारीख की नई बुलंदियों पर। कारोबार के आगाज पर 100 इंडेक्स में 1200 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स से 1,37,723 की बुलंद तरीन सतह अबूर कर गया। वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान की बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म के तिजारती एलची मोहम्मद यासीन से मुलाकात। पाक बरतानिया मुआशी ताउन के फरोग पर इत्तफाक। जाम कमाल का बरतानिया में मौजूद ताजिर बिरादरी और चैम्बर से रवाबित बढ़ाने की जरूरत पर जोर। तवानाई, IT, ज़राअत और आला तालीम में ताउन के इम्कानात पर गौर। दोनों फरीकैन का सियासी और इक़्तिसादी ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर इत्तफाक। बानी PTI ने अपनी एहतजाजी तहरीक के लिए 5 अगस्त का इंतखाब किया। ये वही तारीख है जब भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करके शब खून मारा। PTI का मकसद भारतीय एजेंडे की तकमील है। आवाम को फैसला करना है कि कश्मीर कॉज के साथ खड़ा होना है या साजिशी अनासिर के साथ। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास आवाम की फलाह बहबूद का कोई एजेंडा नहीं। वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर इत्तलात व नशरियात और उमूर खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में कहीं मूसलाधार और कहीं हल्की बारिश का सिलसिला जारी। PDMA ने पंजाब में मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। मुख्तलिफ शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। बालाई इलाकों में मूसलाधार बारिशों के इम्कानात। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाकों के नदी नालों में तुगयानी का खतरा। मरी के पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा। सूबाई कंट्रोल रूम समेत डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स को अलर्ट कर दिया गया। आज से तेज हवाओं और गरज चमक के साथ शदीद मानसून बारिशों की पेशगोई। हवा का कम दबाव भारत के शिमाल मगरिब में मौजूद। मानसून हवाएं शिद्दत से मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में दाखिल होंगी। बरसाती नदी नालों में तुगयानी, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने और पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। शहरियों को मौसमी हालात से आगही और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशें जारी। हैदराबाद में मूसलाधार बारिश, बादल खुलकर बरसे। नशेबी इलाके ज़ेरे आब, निज़ाम जिंदगी मफलूज। सबसे ज्यादा बारिश हैदराबाद में 85 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में बारिश, आंधी और तेज हवाओं से कई दरख्त उखड़ गए। उमरकोट, मिट्टी, सांगड़, खैरपुर, पाडीदन, सखर, लाड़काना, शिकारपुर और साहिली इलाकों में गरज चमक के साथ मजीद बारिश का भी इम्कान।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی ملاقات۔ ملک محمد احمد خان نے مانسون کے دوران حکومت پنجاب کے مؤثر اقدامات کو سراہا۔ مہنگائی، تجاوزات اور قبضہ مافیا کے سدباب کے لیے پیرا کے قیام پر خراج تحسین۔ ایسے شاندار ادارے کے قیام سے عام آدمی کو ریلیف ملے گا۔ پنجاب کے ہر فرد کی فلاح میری ترجیح ہے، یہی سوچ ہر فیصلے کی بنیاد ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔ SIFC کی مؤثر حکمت عملی سے توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کو فروغ۔ ماڑی انرجیز اور اورینٹ پیٹرولیم کا اشتراک۔ ماڑی انرجیز کو خیبر پختونخوا کے مروت بلاک اور بلوچستان کے ہرنائی ساؤتھ بلاک میں 45% حصہ داری حاصل۔ غیر دریافت شدہ علاقوں میں سرمایہ کاری کے ذریعے آئل اینڈ گیس کی تلاش پر توجہ مرکوز۔ پاکستان کا مقصد مقامی سطح پر آئل اینڈ گیس کی پیداوار بڑھا کر قومی توانائی کے تحفظ کو مستحکم بنانے کی جانب گامزن۔ غزہ پر اسرائیلی فورسز کی جارحیت کا سلسلہ جاری۔ غزہ سٹی کے شمالی علاقے پر اسرائیلی بمباری، 5 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ فلسطینی شاتی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں شہید ہوئے۔ مغربی کنارے میں صہیونی آباد کاروں کے مقامی فلسطینیوں پر حملے۔ CNN کی نیوز ٹیم بھی حملے سے محفوظ نہیں۔ غزہ کے شمالی علاقے میں فلسطینی جنگجوؤں کے حملے میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ ہندوتوا کی حامی مودی سرکار کی خطے میں مسلمان دشمنی بے نقاب۔ پاکستان میں فتنۃ الخارج اور فتنۃ الہندوستان کی دہشت گردی کے بعد اب بنگلہ دیش مودی سرکار کے نشانے پر گودی میڈیا کی مذہبی آڑ میں بنگلہ دیشی معاشرے میں انتشار پیدا کرنے کی سازش۔ بنگلہ دیشی تنظیم ریومر اسکینر نے گودی میڈیا کا راز فاش کر دیا۔ بھارتی میڈیا نے میڈفورڈ قتل کے مقتول سوہگ کو دانستہ طور پر ہندو ظاہر کیا۔ بنگلہ دیش میں دہشت گردی اور انتہا پسندی کو ہوا دینے کی کوشش۔ مودی سرکار کے دور اقتدار میں بھارت خواتین کے لیے سب سے زیادہ غیر محفوظ ملک قرار۔ اڈیشہ میں مظلوم طالبہ خود سوزی پر مجبور، جنسی ہراسانی کی شکایت نظر انداز کیے جانے پر خود کو آگ لگا دی۔ 90% سے زائد جلنے کی وجہ سے حالت انتہائی نازک۔ کالج انتظامیہ کے بعد پولیس کی جانب سے بھی کوئی کارروائی نہ کی گئی۔ انڈین ایکسپریس۔ مہاراجہ ہری سنگھ کی آمریت کے خلاف جانیں قربان کرنے والے کشمیری شہداء کی تقریب پر پابندی۔ کشمیریوں کو یوم شہداء کی تقریب کی اجازت نہ دینے کا مودی سرکار کا فیصلہ۔ کشمیری شہداء کی برسی کے دنوں کو سرکاری تعطیلات سے نکال دیا گیا۔ سری نگر کے متعدد علاقوں میں سخت پابندیاں عائد۔ NTD-TV۔ مہاراشٹر سیکیورٹی بل، مودی سرکار کی فاشسٹ قانون سازی۔ بل میں شہری نکسلزم اور بد نظمی جیسے مبہم الفاظ شامل۔ کسی تنظیم کو بغیر عدالتی ٹرائل کے غیر قانونی قرار دینے کی اجازت۔ تنظیموں کے دفاتر سیل، فنڈز منجمد اور کارکن بغیر ضمانت قید کیے جا سکتے ہیں۔ نفرت انگیز تقاریر کے 1165 واقعات میں سے 98% مسلمانوں کے خلاف عائد۔ غیر ملکی میڈیا۔ تھائی لینڈ میں دوسری ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ کوارٹر فائنل لائن اپ مقابل۔ پاکستان، بھارت، ایران، جاپان، میزبان تھائی لینڈ، ازبکستان، انڈونیشیا اور کوریا کی لاسٹ 8 میں رسائی۔ کوارٹر فائنلز کل کھیلے جائیں گے۔ پاکستان کا مقابلہ انڈونیشیا سے ہوگا۔ قومی انڈر 16 والی بال ٹیم نے اپنے تیسرے اور آخری پول میچ میں چائنیز تائپے کو 3-0 سے ہرا دیا۔ آسٹریلیا کی کنگسٹن ٹیسٹ میں میزبان ویسٹ انڈیز کو 176 رن سے شکست۔ 3 میچز کی سیریز کلین سویپ کر لی۔ ویسٹ انڈیز دوسری اننگز میں صرف 27 رنز پر ڈھیر۔ 70 سالہ تاریخ میں دوسرا کم ترین سکور۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ کی ٹیم 1955 میں آکلینڈ میں انگلینڈ کے خلاف 26 رنز پر آؤٹ ہوئی تھی۔ ویسٹ انڈیز کے ریکارڈ 7 کھلاڑی ایک اننگز میں 0 پر آؤٹ۔ 4 بیٹرز گولڈن ڈک کا شکار ہوئے تھے۔
اور 21 مراحل پر مشتمل سائیکلنگ گرینڈ ایونٹ 20 فرانس 10واں مرحلہ برطانیہ کے سائمن بیٹس کے نام رہا۔ بیٹس نے 165.3 کلومیٹر کا فاصلہ 4 گھنٹے 20 منٹ اور 5 سیکنڈ میں طے کر لیا۔ تیسرے نمبر پر رہنے والے آئرلینڈ کے بین ہیلے نے دفاعی چیمپئن سلوینیا کے تادیج پوگاچر سے مجموعی برتری اور لیڈر جرسی چھین لی۔ بین ہیلے 38 سال میں جرسی لینے والے پہلے آئرش سائیکل سوار ہیں۔ Trick of victories in the Tour de France. Yates. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اور دن 12 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں عثمان چوہدری۔ میں ہوں شاہد نسیم۔ کھیل کی خبریں لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا سمیع اقبال۔ موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز کے بعد بڑھیں گے انہی خبروں کی ڈیٹیلز کی جانب۔ سب سے پہلے اہم خبر آپ کو دیں گے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے بیجنگ میں شنگھائی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے وزراء خارجہ کے ہمراہ چین کے صدر شی جن پنگ سے ملاقات کی۔ چینی صدر نے وفود کا خیر مقدم کرتے ہوئے ایس سی او کے دائرہ کار اور اس کے ذریعے خطے میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ تنظیم یورپ و ایشیا خطے کے وسیع رقبے اور دنیا کی بڑی آبادی پر محیط ہے اور اس کا کردار خطے کی خوشحالی، امن اور استحکام کے لیے نہایت اہم ہے۔ اسحاق ڈار نے پاکستان کی جانب سے خطے میں پائیدار ترقی، ہم آہنگی اور باہمی تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے شنگھائی تعاون تنظیم کے وزراء خارجہ اجلاس کے موقع پر کرغزستان کے وزیر خارجہ سے ملاقات کی اور دونوں وزراء خارجہ نے دو طرفہ درینہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان کرغزستان کے ساتھ سیاسی، معاشی، تجارتی اور علاقائی روابط کو مزید مستحکم بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ نائب وزیر اعظم نے قازقستان کے ہم منصب مراد نرتیلو سے بھی ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور علاقائی و بین الاقوامی فورمز پر تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان وسطی ایشیائی ممالک کے ساتھ روابط کو وسعت دینے کا خواہاں ہے۔ قازقستان کے ساتھ اقتصادی، سفارتی اور تجارتی تعاون کو نئی بلندیوں تک لے کر جانا چاہتے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تہران میں ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات، خطے کی سیکیورٹی کی صورتحال اور مسلم امہ کو درپیش چیلنجز پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ محسن نقوی نے ایران کی حالیہ جنگ میں عظیم کامیابی پر ایرانی صدر اور سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی قوم نے جس عزم اور بہادری سے جارحیت کا مقابلہ کیا وہ امت مسلمہ کے لیے باعث فخر ہے۔ انہوں نے آیت اللہ خامنئی کی دانشمندانہ قیادت اور صدر پزشکیان کی حکمت عملی کو فیصلہ کن قرار دیا اور کہا کہ پاکستان نے ایران کے دفاع کے حق میں سب سے پہلے پارلیمنٹ میں قرارداد منظور کی۔ محسن نقوی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے نیک خواہشات اور احترام کا پیغام بھی ایرانی قیادت تک پہنچایا۔ ایرانی صدر نے پاکستان کی حمایت کو ناقابل فراموش قرار دیتے ہوئے کہا کہ مسلم ممالک کو صہیونی سازشوں کے مقابلے کے لیے متحد ہونا ہوگا۔ دونوں رہنماؤں نے سفارتی روابط اور تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ تہران میں پاکستان، ایران اور عراق کے وزرائے داخلہ کی کانفرنس زائرین اور سرحدی معاملات کے حل کے لیے مربوط اقدامات پر غور ہوا اور زائرین کی سہولت کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ تشکیل دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں فہد جاوید۔ ایران کے دارالحکومت تہران میں پاکستان، ایران اور عراق کے وزراء داخلہ کی سہ فریقی کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ کانفرنس میں ایران اور عراق جانے والے زائرین کی سہولیات کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا۔ زائرین کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ تشکیل دینے پر اتفاق ہوا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ اسرائیل ایران جنگ میں شاندار فتح حاصل کرنے پر ایرانی حکومت اور عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ The Pakistani people were standing right next to the people of Iran. Pakistani Prime Minister and other officials were active and they tried their level best, whatever they could do. And your ambassador Amiri is sitting here. He is witness to all that what we were doing in Pakistan.
and how we were coordinating with other countries. कॉन्फ्रेंस के बाद तीनों वज़राए दाखिला ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ज़ायरीन के मसाइल को हल करने के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप तश्कील दिया जाएगा. That we will be having a joint working group between the three countries so that we can have a better coordination. But the most important thing is, which we all should acknowledge, that this is one of the biggest gathering. There are several million people who comes to go to Iraq. कॉन्फ्रेंस से पहले वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी वजारत दाखिला आमिद के मौके पर ईरानी हम मनसब ने उनका इस्तकबाल किया. फाज जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद. वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने मूडीज़ को पाकिस्तान की मुस्तहकम होती हुई मईशत, इस्लाहाती इक़दामात और आलमी मालियाती मंडियों से दोबारा रवाबित पर ब्रीफिंग दी. सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब ने जोर दिया कि वज़ीर-ए-आज़म की बराह रास्त निगरानी में हुकूमत टैक्स नेट को वुसअत देने, चोरी रोकने और वसूलियों को बेहतर बनाने के लिए मौसर इक़दाम कर रही है. उन्होंने बताया कि रवा साल हासिल होने वाला 2 ट्रिलियन रुपए का इजाफी रेवेन्यू खुदकार कोशिशों का नतीजा है. हुकूमत अगले चंद बरसों में टैक्स से GDP तनासुब को 13 से 13.5% तक ले जाने के लिए पुरज़्म है. ऑनलाइन इजलास में पाकिस्तान की माशी सूरत हाल, इस्लाहाती एजेंडे और मालियाती इस्तेहकाम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई. वज़ीर ममलकत बराए ख़जाना बिलाल अज़हर कियानी, गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और वजारत ख़जाना महसूलात डिवीज़न और दीगर मुतल्लिका वजारतों के सीनियर हुकाम ने इजलास में शिरकत की. वज़ीर ख़जाना ने हुकूमत की जानिब से तवील मुद्दती इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए की गई बुनियादी इस्लाहात पर भी रोशनी डाली. वफाकी वज़ीर ने अमेरिका के साथ तरजीही तारिफ रसाई पर जारी मुज़ाकरात को भी हौसला अफजा पेशरफ्त करार दिया. वज़ीर ख़जाना ने मूडीज़ की टीम के सवालात के जवाबात भी दिए और पाकिस्तान के मैक्रो इकनॉमिक इस्लाहात के तसलसल, निजकारी, सरकारी इदारों की तंजीम नौ और हुकूमती खराजात में कमी जैसे शोबों में इस्लाहात जारी रखने के आज़म का इयादा किया. और आज कुछ बात करेंगे स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से. कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज भी PSX में ज़बरदस्त तेज़ी का रुझान बरकरार है. 100 इंडेक्स ने 1,37,000 का संग मील भी उबूर कर लिया. हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास हमारे साथ कराची में मौजूद हैं. PSX की ऊंची उड़ान के हवाले से उनसे जानते हैं. ज़मीर बताएगा कि वो कौन सी पॉलिसियां हैं जिनकी वजह से सरमायाकारों का एतमाद मुसलसल बढ़ रहा है और वो कैपिटल मार्केट में ज़बरदस्त किस्म की सरमायाकारी कर रहे हैं. जी, हुकूमत की जामा हिकमत अमली के बायस मौशी मैदान में नए रिकॉर्ड्स कायम होते जा रहे हैं. हुकूमत की मौशी और इक़्तिसादी पॉलिसियों को हर सतह पे सराहा जा रहा है. स्टॉक मार्केट भी हुकूमत की इन कामयाब पॉलिसियों की अक्कासी करते हुए नए रिकॉर्ड्स बना रही है. आज भी स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान बरकरार है और सुबह से लेकर अब तक स्टॉक मार्केट में 1200 से ज्यादा पॉइंट्स इजाफा रिकॉर्ड किया जा चुका है, जिसके बाद मार्केट 1,37,000 की हद अबूर करते हुए 1,37,800 पर भी ट्रेड कर रही है. मार्केट में तेजी की वजह हुकूमत की वो मौशी पॉलिसीज हैं जिसकी वजह से तमाम मौशी अशारिये मुस्बत रुझान जाहिर कर रहे हैं. न सिर्फ ये बल्कि आलमी सतह पर ताल्लुकात और तजारत के फरोग के लिए हुकूमत की जानिब से किए गए इक़दाम को भी सरमायाकार सराह रहे हैं. और यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में काफी ऐसे मौके मौजूद है जिसमें बैरून मुल्क सरमायाकारी जो है वो मुतवक्किल है. माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की पॉलिसीज की वजह से एक्सपोर्ट्स में इजाफा, रेमिटेंसेज में रिकॉर्ड इजाफा और हमारे जो ज़र मुबादला के ज़खायर जो मुस्तहकम हुए हैं वो एक नवीद है कि आने वाला वक्त मुल्क की मईशत के लिए मजीद बेहतर होगा. जी. वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान ने लंदन में बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म के तिजारती एलची मोहम्मद यासीन से मुलाकात की. दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और बरतानिया के माशी ताउन के फ़रोग पर इत्तफाक करते हुए इन्वेस्टमेंट डायलॉग के आगाज़ को संग मील करार दिया. जाम कमाल खान ने मोहम्मद यासीन को हालिया तकर्री पर मुबारकबाद दी और UK पाकिस्तान बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल के क़याम का खैर मकदम किया. उन्होंने बरतानिया में मौजूद ताजिर बरादरी और चैम्बर से रवाबित बढ़ाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया. मुलाकात में तजदीद तवानाई, ICT, ज़राअत और आला तालीम में ताउन के इम्कानात पर तबादला ख्याल करते हुए दोनों फरीकैन ने सियासी और इक़्तिसादी ताल्लुकात मजबूत बनाने पर भी इत्तफाक किया. वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर इत्तलात व नशरियात और उमूर खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली ने कहा है कि बानी PTI अपनी एहतजाजी तहरीक के लिए 5 अगस्त का इंतखाब करके भारतीय एजेंडे की तकमील चाहते हैं. उन्होंने कहा कि अवाम को फैसला करना है कि उन्होंने कश्मीर कॉज या सियासी अनासर के साथ खड़ा होना है. इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए इख्तियार वली ने कहा कि 5 अगस्त को भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करके शब खून मारा. 5 अगस्त की तारीख का इंतखाब PTI के मखसूस एजेंडे को जाहिर करता है. उन्होंने कहा कि बैरूनी दुश्मन असलहा जबकि अंदरूनी दुश्मन मकरू बयानियों के जरिए मुल्क पर हमलावर होते हैं. PTI किसके एजेंडा को लेकर चल रही है, फैसला अवाम ने करना है. उन्होंने कहा कि PTI के बयानिए ने कभी पाकिस्तान को फायदा नहीं पहुंचाया.
خیبر پختونخوا حکومت کی حیثیت بنی گالا برانچ آفس سے زیادہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت کے پاس عوام کی فلاح و بہبود کا کوئی ایجنڈا نہیں۔ پی ٹی آئی بتائے کہ کیا ان کی تحریک سیاست ہے یا پراکسی وار کا حصہ ہے۔ ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین، صوبائی دارالحکومت لاہور اور اس کے گرد و نواح میں آج صبح سے کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور، راولپنڈی، فیصل آباد، گجرانوالہ، سرگودا، ملتان، ساہیوال، بہاولپور، مری، گلیات، نارووال، گجرات، سیالکوٹ، جہلم، اٹک، چکوال اور منڈی بہاؤالدین میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران تیز بارش اور آندھی چلنے کی توقع ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقوں کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ طوفانی بارش سے مری کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ بھی موجود ہے۔ پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ تیز بارش اور آندھی کچے مکانات کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ شہری موسم برسات میں احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور محفوظ مقامات پر رہیں۔ ناظرین، ملتان ریجن کے مختلف علاقوں میں آج صبح سے وقفے سے مونسون بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں فرحان مرزا سے۔ جی فرحان مرزا، آگاہ کیجیے گا کہ انتظامیہ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ ملتان میں آج صبح سے ہی کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آج ملتان کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 33 سینٹی گریڈ جب سے کم درجہ حرارت 28 سینٹی گریڈ رہنے کے امکانات ہیں۔ بوندا باندی کا جو سلسلہ جو ہے وہ دن بھر وقفے سے جاری رہے گا۔ بارش کے بعد ضلع انتظامیہ بھی ہمیں خاصی متحرک دکھائی دے رہی ہے۔ واسا کا عملہ شہر بھر میں موجود ہے۔ تمام ڈسپوزل سٹیشن جو ہیں وہاں پر ہائی الرٹ رکھا گیا ہے، اور جو شہر کے نشیبی علاقے جہاں پر پانی جمع ہو گیا ہے ان کی نکاسی کا سلسلہ جاری ہے۔ شاہ رکن عالم، اندرون شہر، بوسن روڈ، کینٹ اور ناکشاہ کے علاقوں سے پانی کی نکاسی کے عمل کو جلد سے جلد نکالنے کی بھرپور کوششیں جو ہیں وہ جاری ہیں۔ اگر ہم بات کریں یہاں پر کوہ سلمان رینج کی، تو کوہ سلمان رینج اور ڈیرہ غازی خان ڈویژن کے مختلف علاقوں میں ہونے والی موسلادھار بارشوں سے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ رود کوئیوں کے پانی میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ شہر کے جو نشیبی علاقے جو تھے ان میں بھی پانی جمع ہو گیا تھا، جس کے لیے ضلع انتظامیہ بھی وہاں پر بھی خاصی متحرک دکھائی دے رہی ہے اور نشیبی علاقوں سے پانی کی نکاسی کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی طرح جو دریائے سندھ جو ہے وہ ان موسلادھار بارشوں کے بعد اس کی سطح میں بھی اضافہ نوٹ کیا گیا ہے۔ یہاں ضلع انتظامیہ نے شہریوں سے درخواست کی ہے کہ وہ بارش کے اس موسم میں بجلی کی تنصیبات سے دور رہیں۔ بہت شکریہ فرحان مرزا، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، مونسون ہواؤں کا سلسلہ سندھ کے بیشتر علاقوں پر اثر انداز ہو رہا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی بھی کر دی ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں کراچی سے ہمارے نمائندے حسن ناصر صدیقی سے۔ جی حسن ناصر صدیقی، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، کل سندھ کے بالائی علاقوں میں اکثر مقامات پر تیز بارش اور آندھی متوقع ہے، جبکہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو گزشتہ رات بھی سندھ کے اکثر علاقوں میں جو ہے شدید بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش حیدرآباد میں ریکارڈ کی گئی، جہاں 85 ملی میٹر تک بارش جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی، جبکہ موسلادھار بارش اور آندھی اور تیز ہواؤں کی وجہ سے کئی درخت جڑوں سے اکھڑ گئے اور نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ سندھ کے دیگر اضلاع عمرکوٹ، مٹھی، سانگھڑ، خیرپور، پڑیدن، سکھر، لاڑکانہ، شکارپور اور ساحلی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ابھی بھی موجود ہے، جبکہ شہر قائد میں آج صبح سے ہی موسم خوشگوار ہے، بادل چھائے ہوئے ہیں، ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی ہے، لیکن ہوا میں نمی زیادہ ہونے کی وجہ سے بعض اوقات حبس کی کیفیت بھی برقرار ہے۔ جی، ایبٹ آباد شہر اور گرد و نواح کے علاقوں میں ہلکی جبکہ ٹھنڈیانی گلیات میں موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں ایبٹ آباد سے پی ٹی وی نیوز کے نمائندے محمد اشفاق سے۔ جی بالکل، ایبٹ آباد شہر اور ملکہ علاقوں میں وقفے سے ہلکی اور تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ابھی بھی دیکھا جائے ایبٹ آباد کے جو سیاحتی مقامات ہیں، گلیات، نتھیا گلی، ٹھنڈیانی، جیسے ہی وہاں پہ مونسون کی بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس کے فوری بعد ندی نالوں میں طغیانی آ چکی ہے، جبکہ جو سرکل بکوٹ کا مقام ہے جہاں پہ دریائے جہلم ہے وہاں پہ بھی دیکھا جائے کافی شدید طغیانی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی جو دریائے جہلم کے ساتھ ساتھ دریائے کنار کے اطراف کے جو علاقے ہیں وہاں پہ بھی جو سیاحوں کے داخلے پر دفعہ 144 کے تحت پابندی عائد کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ایبٹ آباد شہر میں جیسے بارش کا سلسلہ شروع ہوا اس کے فوری بعد دیکھا جائے جو
नदी नाले हैं उसमें भी शदीद तुग़यानी आई है। उसके फौरी बाद एबटाबाद शहर की जो सड़कें हैं वो तालाब का मंजर पेश करें, जगह जगह पानी खड़ा है। जो मुतल्लिका खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो महकमे हैं वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं। लोग जो पैदल चलने वाले शहरी उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना है। जैसे मानसून का आगाज़ हुआ तो स्याहों की बड़ी तादाद भी एबटाबाद के सियाती मकामात गलियात, नठिया गली और ठंडियानी का रुख कर रहे हैं और कई मकामात पर लैंड स्लाइडिंग, बारिश की वजह से लैंड स्लाइडिंग का भी वाक़यात सामने आए हैं। लेकिन जो महकमा GDA है उसकी जानिब उसकी मशीनरी को रवाना कर दिया गया है और जो सड़कों पर लैंड स्लाइडिंग है उसे भी वहाँ से हटाया जा रहा है। महकमा मौसमियात ने अगले 24 घंटों के दौरान एबटाबाद शहर और मुल्लिका इलाकों में मज़ीद बारिश की पेशनगोई की है। जी, महकमा मौसमियात ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में आज मूसलाधार बारिश की पेशगोई की है, जबकि बाज़ मकामात पर लैंड स्लाइडिंग, अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तुग़यानी का खदशा भी मौजूद है। मौसम की सूरत हाल पर मज़ीद जानते हैं पेशावर से अनवारुल्लाह खान से। जी अनवारुल्लाह, क्या तफसीलात हैं आपके पास? हाँ जी बिल्कुल, महकमा मौसमियात के मुताबिक आज खैबर पख्तूनख्वा की बेशतर अज़ला में बारिश का इम्कान है। बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान भी महकमा मौसमियात की तरफ से ज़ाहिर किया गया है। मूसलाधार बारिश और तेज़ बारिश के बायस चित्राल, दीर, स्वात, कोहिस्तान, शंगला के मकामी नदी नालियों में तुग़यानी का खदशा भी ज़ाहिर किया गया है। इसके साथ साथ बाज़ अज़ला में लैंड स्लाइडिंग और बाज़ शहरों में अर्बन फ्लडिंग का ख़तरा भी ज़ाहिर किया गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि तेज़ हवाएँ चलने से और आंधी चलने से कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान भी हो सकता है। इस वक्त मैं पेशावर में मौजूद हूँ। पेशावर में मतला अबर आलूद है और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज पेशावर में भी बारिश हो सकती है। इस वक्त पेशावर में हवा का तनासुब जो है, ह्यूमिडिटी जो है वो 71% है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि PDMA और NDMA की जानिब से ज़िले इंतज़ामिया, रेस्क्यू 112 और मुतल्लिका इदारों को हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है ताकि किसी भी नगहानी आफत से बर वक्त निपटा जा सके। जी, मानसून बारिशों और सैलाब के बायस गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 6 अफराद जाँ बहक हो गए। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान एक बच्चा ज़ख्मी भी हुआ। NDMA के मुताबिक 26 जून से 14 जुलाई तक मरने वालों की तादाद 111 हो गई है, जबकि ज़ख्मी होने वाले अफराद की तादाद 212 है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के मुआविन खुसूसी मोहम्मद अली कायद ने सैलाब से मुतासर इलाकों बारगोश, शरोट, शकियोट और ब्यारची का दौरा किया। उन्होंने मुतासरा मकामात का मुआयना किया, अवामी मसाइल सुनने और तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर का जायज़ा लिया। मुआविन खुसूसी ने मुतालिका हुकाम को बहाली की सरगर्मियाँ शुरू करने के अहकामात जारी करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत दस्तियाब वसाइल में रहते हुए मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करे। मोहम्मद अली कायद ने मुतासरीन को यकीन दिलाया कि हुकूमत उनके साथ है और बहाली के इक़दामात की खुद निगरानी जारी रखेंगे। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, जनूबी बलूचिस्तान और जनूब मशरकी और बालाई सिंध में अक्सर मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। इस दौरान पंजाब, इस्लामाबाद, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में कहीं कहीं पर शदीद बारिश का इम्कान भी मौजूद है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान पंजाब, सिंध, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश हुई। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत तुर्बत 44, शहीद बेनज़ीराबाद और हैदराबाद में 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बैनुल-अक़वामी मंजरनामे में सबसे पहले बात करेंगे गज़ा की सूरत हाल के हवाले से। गज़ा पर इसराइली फोर्सेस की जारहियत का सिलसिला जारी है। गज़ा सिटी के शिमाली इलाके पर इसराइल की ताज़ा बमबारी में मज़ीद 5 फ़लस्तीनी शहीद और मुतादिद ज़ख्मी हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक इजरायली लड़ाका तैयारों ने शाती पनागज़ीन कैंप पर बमबारी की, जिसमें मुतादिद फ़लस्तीनी शहीद और ज़ख्मी हो गए। इजरायली फोर्सेस ने गज़ा सिटी और जबालिया पनागज़ीन कैंप में मुकीम फ़लस्तीनियों को फौरी तौर पर निकल जाने का हुक्म दिया है। इजराइल के फौजी तर्जुमान ने कहा कि गज़ा सिटी और जबालिया में रिहाइश पजीर फ़लस्तीनी फौरी तौर पर मवासी पनागज़ीन कैंप की जानिब मुंतकिल हो जाएं।
غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فورسز کے زمینی حملے بھی جاری ہیں۔ گزشتہ روز بھی غزہ بھر میں اسرائیلی حملوں میں 78 فلسطینی شہید ہو گئے تھے۔ مغربی کنارے میں صہیونی آبادکاروں کے مقامی فلسطینیوں پر حملے روز کا معمول بن چکے ہیں۔ اب تو غیر ملکی میڈیا کی ٹیمیں بھی صہیونی آبادکاروں کے حملوں سے محفوظ نہیں ہیں۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN نے تصدیق کی ہے کہ ان کی ٹیم کے ایک رکن پر مغربی کنارے میں تشدد کیا گیا۔ غزہ کے شمالی علاقے میں فلسطینی جنگجوؤں کے حملے میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا۔ اسرائیلی حکام نے حملے میں صہیونی فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ سفارتکاری کا میدان کھلا ہے مگر جوابی کارروائی کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ سوشل میڈیا پر اپنے ایک بیان میں ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ ایران خطے کو غیر مستحکم کرنا نہیں چاہتا مگر کسی بھی جارحیت کا فیصلہ کن اور مؤثر جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران نئے امکانات کے دروازے کھولنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ماضی کو تنقیدی نگاہ سے دیکھنے کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ ایران آج بھی سفارتکاری کے دروازے کھلے ہونے پر یقین رکھتا ہے اور اس پرامن راستے کو سنجیدگی سے اپنانا چاہتا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کے مشیر نے کہا کہ امریکہ کے مذاکرات کے لیے مشروط پیشکش قبول نہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کے مشیر علی ولایتی نے سرکاری خبر رساں ادارے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے یورینیم افزودگی بند کرنے پر اصرار کیا تو جوہری مذاکرات نہیں ہوں گے۔ شام کے جنوب میں واقع شہر سویدہ میں 2 گروپوں کے درمیان مسلح فسادات میں 100 افراد ہلاک ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق مسلح جھڑپیں مقامی دروز فرقے اور خانہ بدوش قبیلے کے درمیان ہوئی اور ہلاک ہونے والوں کی اکثریت کا تعلق دروز فرقے کی مسلح ملیشیا سے بتایا جا رہا ہے۔ شامی آبزرویٹری برائے انسانی حقوق کے مطابق مختلف قصبوں پر کیے گئے حملوں میں کئی مکانات کو بھی آگ لگا دی گئی۔ وزارت داخلہ نے صورتحال کو کشیدہ اور خطرناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ امن و امان کی بحالی کے لیے سیکیورٹی فورسز کو علاقے میں تعینات کیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان شامل کرتے ہیں جس میں انہوں نے متنبع کیا ہے کہ روس نے یوکرین کے ساتھ 50 روز میں امن معاہدہ نہ کیا تو اس پر اضافی 100% ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ اوول آفس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ صدر پوٹن کو یوکرین سے بہت پہلے امن معاہدہ کر لینا چاہیے تھا لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین سے امن معاہدے کے لیے 50 دن کا وقت دے رہے ہیں، اگر روس معاہدہ کرنے میں ناکام رہا تو سخت ٹیرف عائد کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 روز قبل برازیل پر 50% جبکہ یورپی یونین اور میکسیکو پر بھی 30% تجارتی ٹیکس عائد کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اور ناظرین، آج رات یورپ بھر میں ریڈ مون یعنی سرخ چاند کا شاندار نظارہ کیا جا رہا ہے جو جرمنی میں مقامی وقت کے مطابق رات 9:30 سے 11:45 تک دکھائی دے گا۔ بون، کولن، برلن اور فرینکفرٹ میں بھی آسمان صاف رہنے کی توقع ہے۔ ریڈ مون دراصل چاند گرہن کا مظہر ہے جب زمین سورج اور چاند کے درمیان آتی ہے اور چاند سرخ دکھائی دیتا ہے۔ یہ فلکیاتی مظہر صدیوں سے دنیا بھر کی روایات میں اہمیت رکھتا ہے۔ کچھ خبریں شامل کرتے ہیں یہاں پر بھارت سے، جہاں مہاراشٹرا پبلک سیکیورٹی بل مودی حکومت کی فاسٹسٹ سوچ کا عملی طور پر مظہر ہے جس کا مقصد اختلاف رائے کو دبانا اور عوامی آزادی کو سلب کرنا ہے۔ بل کے تحت کسی بھی تنظیم کو بغیر عدالتی کارروائی کے غیر قانونی قرار دیا جا سکتا ہے۔ دفاتر سیل، فنڈز منجمد اور کارکنان کو بغیر ضمانت گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ ٹائمز آف انڈیا کے مطابق یہ بل شہری نکسلزم جیسے مبہم الزامات کے تحت سیاسی انتقام کا ہتھیار بن سکتا ہے۔ الجزیرہ نے پاپولر فرنٹ آف انڈیا پر بغیر شفاف کارروائی کی پابندی کو جبر کی علامت قرار دیا۔ مودی سرکار طلباء، صحافیوں اور انسانی حقوق کے کارکنوں کو باغی قرار دے کر خاموش کر رہی ہے اور ہندتوا ایجنڈے کو آگے بڑھا رہی ہے۔ مودی سرکار کے دور میں بھارت خواتین کے لیے سب سے غیر محفوظ ملک بن چکا ہے۔ ریاست اڑیسہ میں جنسی ہراسانی کی شکایت پر کارروائی نہ ہونے پر ایک طالبہ نے خود سوزی کر لی۔ اس طالبہ کا 90% سے زائد جسم جھلسنے سے حالت نازک ہے۔ انڈین ایکسپریس کے مطابق چند طلبہ نے آگ بجھاتے ہوئے زخمی بھی ہوئے۔ فیکلٹی ممبر کے ناجائز مطالبات اور دھمکیوں کے بعد طالبہ کو کلاسوں سے بھی روکا گیا۔ شکایات پر نہ کالج انتظامیہ نے ایکشن لیا نہ ہی پولیس نے۔ بھارت میں جنسی ہراسانی کے بڑھتے ہوئے واقعات اور طلبہ کے تحفظ میں ناکامی نے مودی سرکار کی پالیسیز پر سنگین سوالات اٹھا دیے ہیں۔
काबिज मोदी सरकार कश्मीरी अवाम की जदोजहद आज़ादी को दबाने की कोशिशों में मसरूफ़ है। मोदी सरकार की जानिब से महाराजा हरी सिंह की खुद साख्ता आमरीत के खिलाफ जाने कुर्बान करने वाले कश्मीरी शोहदा की तकरीब पर आयद पाबंदी बरकरार है। NDTV के मुताबिक कश्मीरी शोहदा के बरसी के दिनों को सरकारी तातीलात से निकाल दिया गया है, जबकि लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की इंतजामिया ने कश्मीरी शोहदा के यादगार पर प्रोग्राम की इजाज़त देने से भी इनकार कर दिया। इस मौके पर जम्मू और कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का कहना था कि जम्मू और कश्मीर में जमहूरियत दर हकीकत गैर मुंतखब अफराद के जबर का नाम है। दिल्ली के गैर मुंतखब नुमाइंदे यहाँ के मुंतखब अवामी नुमाइंदों को कैद में रखे हुए हैं। महबूबा मुफ्ती के मुताबिक शोहदा के कब्रिस्तान पर मुहासरा करके लोगों को वहाँ जाने से रोकना इंतजामिया के खौफजदा होने की अलामत है। सज्जाद लोन का कहना है कि मरकज़ी हुकूमत कश्मीरी अवाम की तारीख को दोबारा से बदलने की कोशिश कर रही है। 2019 में कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म होने के बाद से शोहदा के यादगार प्रोग्राम पर पाबंदी आयद है। कुछ मज़ीद कौमी खबरें भी शामिल करेंगे। आपको बताएं कि माड़ी एनर्जीज़ लिमिटेड और ओरिएंट पेट्रोलियम इनकॉर्पोरेशन ने तेल और गैस के 3 नए मनसूबों में शराकत दारी कायम कर ली है। इस इश्तराक के तहत माड़ी एनर्जीज को खैबर पख्तूनख्वा के मरवत ब्लॉक और बलूचिस्तान के हरनाए साउथ ब्लॉक में 45% हिस्सा हासिल होगा, जबकि पंजाब में रत्ना डेवलपमेंट एंड प्रोडक्शन लीज में 20% नॉन ऑपरेटिंग हिस्सा हासिल होने की भी तवक्को है। ये पेशरफ्त SIFC की मुआवनत से मुमकिन हुई, जिसका मकसद गैर दरियाफ्त शुदा मगर मुमकिना ज़खायर में सरमायाकारी के जरिए मकामी सतह पर ऑयल एंड गैस की पैदावार बढ़ाना है। इन मनसूबों से पाकिस्तान को तवानाई में खुद कफालत की जानिब एक अहम कदम तस्वुर किया जा रहा है। हुकूमत की हिदायत पर मुल्क भर की तरह मंडी बहाउद्दीन में भी बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। गेपको सर्कल मंडी बहाउद्दीन में बिजली चोरी के खिलाफ जारी मुहिम के 12 माह मुकम्मल हो गए। मुहिम के दौरान मजमूई तौर पर 1174 बिजली चोर पकड़े गए। इन बिजली चोरों पर 7 करोड़ 29 लाख 80 हज़ार के जुर्माने आयद किए गए, जिसमें से 6 करोड़ 46 लाख रिकवर करके रकम कौमी खजाने में जमा करवाई गई। इस मौके पर गेपको सर्कल मंडी बहाउद्दीन के अफसरान का कहना था कि गेपको सर्कल ने गुज़श्ता 12 माह के दौरान बिजली चोरों के खिलाफ शानदार कामयाबियाँ हासिल की हैं। मानसून शजरकारी मुहिम के तहत जिला पाकपतन में प्लांट फॉर पाकिस्तान मंसूबे का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। जिले भर में 2 लाख से ज्यादा पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। इसी हवाले से आपको दिखाते हैं अब्बास अली आरफी की रिपोर्ट। इसी हवाले से रिपोर्ट हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये बताएंगे कि दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी नौजवानों में हुनरमंदी की अहमियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस हवाले से तफसीलात बता रही हैं लाहौर से शुमाइला शब्बीर। हुनर और पेशा वराना महारत की अहमियत का अंदाजा रब्बे कायनात के इस आफाकी पैगाम से दो चंद है कि अपने हाथ से रोजी कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। दौरे हाजिर में फन्नी महारत और हुनरमंदी इसलिए जरूरी है कि ये मुकाबले और मुसाबकत के दौर में आपको खुद कफील बनाने में मदद देता है। नौजवानों में हुनरमंदी का आलमी दिन मनाने का मकसद उनमें फन्नी महारत और पेशा वराना तरबियत की हौसला अफजाई करना है। इस साल इस दिन का थीम डिजिटल हुनर और मसनूई जहानत है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल मीडिया के इस दौर में हर एक के लिए जरूरी है। स्कूलों के अंदर एजुकेशन को बिल्ड कर सकते हैं, अपने जो कैरिकुलम है उसके अंदर भी AI को इंटीग्रेट करके फर्दर जो है इन फ्यूचर के लिए एजुकेशन को रीबूस्ट कर सकते हैं। डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस हैं पाकिस्तान में, लाइक दैट टैबटा एक ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है। रिसेंटली कोर्सेज भी करवा रहा है टैबटा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के और डिजिटल टेक्नोलॉजी के। जो यूथ है यहाँ से कोर्सेज को कंप्लीट करके इन फ्यूचर में वो एक फ्रीलांसिंग का काम कर सकते हैं। पाकिस्तान की आबादी का 60% से ज्यादा हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। उनमें पेशा वराना तरबियत और हुनरमंदी के फरोग से उनकी सलाहियतों को निखारा जा सकता है। बिलाशुबा तालीम हमें शऊर और आगाही के आदाब सिखाकर माशरे का काबिल शहरी बनाती है, जबकि कोई भी फन या हुनर नौजवानों को अपने इनफरादी, समाजी और कौमी फर्ज को बेहतर अंदाज में अदा करने के काबिल बनाता है। पंजाब हुकूमत नौजवानों को बाहुनर बनाने के लिए इस वक्त मुतअद्दिद प्रोग्राम्स पर अमल दरामद कर रही है। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। नाज़रीन, यहाँ पर आपको आगाह करेंगे कि मारूफ टेक्नोलॉजी कंपनी जोंग 4G ने ज़ी-सास क्लाउड के मकामी तौर पर मेज़बानी के हामिल कारोबारी इदारों के लिए मौजू और जदीद प्लेटफॉर्म का बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया है, जिसका मकसद पाकिस्तान को डिजिटल मईशत की तरफ गामजन करना, जबकि मकामी क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर और बिजनेस की तरक्की, डिजिटल खुद मुख्तारी और क्लाउड फर्स्ट मईशत को फ़रोग देना है। इस हवाले से कराची में क्लाउड लॉन्चिंग तकरीब मुनक्किद की गई।
तकरीब से खिताब करते हुए जोंग 4G के हेड ऑफ बिजनेस सॉल्यूशंस फारूक रजा खान ने कहा कि पाकिस्तान के डिजिटल सफर में एक अहम संग मील है। SASZ क्लाउड महफूज, पायदार और जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर फ्राहम करता है जो मुस्तकबिल की ज़रूरियात को पूरा करने के काबिल है। हम अपने बिजनेसेस को आलमी सतह पर मुकाबले और मकामी सतह पर स्मार्ट सर्विसेज की फ्राहमी के लिए दरकार टूल्स फ्राहम करके डिजिटल पाकिस्तान के विजन पर अमल पैरा है। तकरीब के शुरका ने पाकिस्तान में मकामी क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर के किरदार को डिजिटल तब्दीली के लिए अहम करार दिया है। नाजरीन, खेल में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएं कि दूसरी एशियन अंडर 16 वॉलीबॉल चैंपियनशिप का क्वार्टर फाइनल लाइनअप मुकम्मल हो गया है। थाईलैंड में जारी चैंपियनशिप में पाकिस्तान, भारत, ईरान, जापान, मेजबान थाईलैंड, उज्बेकिस्तान, इंडोनेशिया और कोरिया ने लास्ट 8 के लिए क्वालिफाई किया। क्वार्टर फाइनल्स कल खेले जाएंगे, जहां पर पाकिस्तान का मुकाबला इंडोनेशिया से होगा। कौमी अंडर 16 वॉलीबॉल टीम ने अपने तीसरे और आखिरी पूल मैच में चाइनीज ताइपे को 3-0 से मात दी। पाकिस्तान ने अपने पहले मैच में कोरिया और दूसरे मैच में सऊदी अरब के खिलाफ कामयाबी समेटी। बांग्लादेश के खिलाफ T20 सीरीज के लिए पाकिस्तान व्हाइट बॉल टीम कल ढाका रवाना होगी। नेशनल बैंक स्टेडियम कराची में सीरीज की तैयारी के लिए जारी तरबियती कैंप के 5वें रोज खिलाड़ियों के दरमियान सिनेरियो बेस्ड प्रैक्टिस मैच खेला गया, जिसमें सलमान अली आगा 11 ने साइम अयूब 11 के खिलाफ 8 विकेटों से कामयाबी हासिल की। साइम अयूब 11 ने 20 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 189 रन स्कोर किए। साइम अयूब ने 53 गेंदों पर 105 रन बनाए। अहमद दानियाल ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। आगा 11 के लिए सिनेरियो के हिसाब से 190 के बजाय 219 रन का हदफ दिया गया। आगा 11 ने हदफ 17.3 ओवर्स में 2 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। फखर जमान ने 38 गेंदों पर 72 और मोहम्मद हारिस ने 27 गेंदों पर 57 रन स्कोर किए। पाकिस्तान के क्यूएस शाहिद आफ्ताब ने 6 रेड स्नूकर चैंपियनशिप के प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। बहरीन के शहर मनामा में जारी मेन 6 रेड स्नूकर चैंपियनशिप की मास्टर्स कैटेगरी के लीग राउंड में शाहिद आफ्ताब ने कुवैत के अब्दुल्ला अल यूसुफ को 2 के मुकाबले में 3 फ्रेम से हरा दिया। शाहिद की जीत का स्कोर 25-17, 31-53, 79-6, 58-13 और 103-25 रहा। अपने दूसरे मैच में शाहिद आफ्ताब ने भारत के मनन चंद्रा को एकतरफा मुकाबले में 3 फ्रेम से हरा दिया। भारतीय हरीफ कोई भी गेम जीतने में नाकाम रहा। और जनूबी अफ्रीका ने जिम्बाब्वे को पहले T20 मैच में 5 विकेटों से हरा दिया। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया। हरारे में जिम्बाब्वे ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 141 रन स्कोर किए। कप्तान सिकंदर रजा ने 54 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेली। जनूबी अफ्रीका के जॉर्ज रेंडे ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। जनूबी अफ्रीका ने 142 रन का हदफ 16वें ओवर में 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। रॉबिन हरमन ने 45 और देवाल ब्रीविस ने 41 रन स्कोर किए। This will be no different. 100 up for South Africa, and what a massive... Wow, South Africa has suddenly moved. Has gone through. That pass is very quick. नाज़रीन, दूसरी जानिब इंग्लैंड ने भारत को लॉर्ड्स टेस्ट में 22 रन से शिकस्त देकर 5 मैचेस की सीरीज में 2-1 की बर्तरी हासिल कर ली है। दोनों टीमों के दरमियान तीसरे टेस्ट के आखिरी रोज भारतीय टीम 193 रन के हदफ के ताक़ब में 170 रन बनाकर आउट हुई। रविंद्रा जडेजा 61 रन के साथ नुमायां बल्लेबाज रहे। इंग्लैंड की जानिब से बेन स्टोक्स और जफरा आर्चर ने 3-3 खिलाड़ियों को पेविलियन की राह दिखाई। दोनों टीमों ने पहली इनिंग्स में 387 रन स्कोर किए थे। बेन स्टोक्स मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए।
آسٹریلیا نے ویسٹ انڈیز کو 3 میچز کی سیریز میں کلین سویپ کر دیا۔ کنگسٹن میں کھیلے گئے تیسرے میچ میں کینگروز نے میزبان ٹیم کو 174 رن سے مات دی۔ ویسٹ انڈیز کی ٹیم دوسری اننگز میں 27 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ یہ کسی بھی ٹیسٹ اننگز کا دوسرا کم ترین ٹوٹل ہے۔ ٹیسٹ کرکٹ میں کم ترین سکور کا ناپسندیدہ ریکارڈ نیوزی لینڈ کے پاس ہے، جنہوں نے 1955 میں آکلینڈ میں انگلینڈ کے خلاف صرف 26 رن سکور کیے تھے۔ ویسٹ انڈیز کے 7 کھلاڑی ایک اننگز میں 0 پر آؤٹ ہوئے، جبکہ 4 بیٹرز گولڈن ڈک کا شکار ہوئے۔ آسٹریلوی فاسٹ بولر اسکاٹ بولن نے ہیٹ ٹرک مکمل کی اور آسٹریلیا کے فاسٹ بولر میچل سٹارک نے 9 رنز دے کر 6 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ سٹارک میچ اور سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ آسٹریلیا نے پہلی اننگز میں 225 اور دوسری اننگز میں 121، جبکہ ویسٹ انڈیز نے پہلی اننگز میں 143 رنز بنائے۔ اسی حوالے سے بات کرتے ہیں فاسٹ بولر میچل سٹارک کے تباہ کن اور ریکارڈ ساز بولنگ سپیل کی بدولت کینگروز نے میزبان ویسٹ انڈیز کو تیسرے ٹیسٹ میں 174 رن سے مات دے کر کلین سویپ مکمل کیا۔ میچل سٹارک نے ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ کی تیز ترین 5 وکٹیں مکمل کیں۔ سٹارک نے اپنے سپیل کی صرف 15 گیندوں میں 5 کھلاڑیوں کو چلتا کیا اور ٹیسٹ کرکٹ میں کم سے کم گیندوں پر 5 وکٹیں مکمل کرنے کا 78 سال پرانا ریکارڈ توڑ دیا۔ اس سے قبل 1947 میں آسٹریلیا ہی کے ایرنی توشک نے بھارت کے خلاف اپنے سپیل کی 19 گیندوں پر 5 وکٹیں لی تھیں۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف 204 رنز کے ہدف کا دفاع کرتے ہوئے سٹارک نے مجموعی طور پر 9 رنز دے کر 6 کھلاڑیوں کو چلتا کیا۔ سٹارک نے ٹیسٹ کرکٹ میں 400 وکٹیں بھی مکمل کر لی ہیں۔ انہوں نے یہ کارنامہ اپنے 100ویں ٹیسٹ میں سر انجام دیا۔ وہ یہ سنگ میل عبور کرنے والے چوتھے آسٹریلوی بولر ہیں۔ اور ناظرین، اسکواش کے نوجوان کھلاڑی بہاولپور کے سہیل عدنان دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں۔ سہیل عدنان نے جنوبی کوریا میں منعقدہ ایشین جونیئر اسکواش چیمپئن شپ بوائز انڈر 13 کیٹیگری کے فائنل میں بھارت کے ایان دھنوکا کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ تفصیل جانیے ہمارے نمائندے عبداللہ مختار کی اس رپورٹ میں۔ اسکواش کے نوجوان کھلاڑی سہیل عدنان کا تعلق ایک ایسے خاندان سے ہے جو کھیلوں میں نمایاں مقام رکھتا ہے۔ ان کے دادا مرحوم عبدالرشید اور والد عدنان رشید قومی اسکواش چیمپئن رہ چکے ہیں۔ سہیل عدنان نے جنوبی کوریا میں منعقدہ ایشین جونیئر اسکواش چیمپئن شپ بوائز انڈر 13 کیٹیگری کے فائنل میں بھارت کے ایان دھنو کو شکست دے کر ٹائٹل جیتا اور پاکستان کا نام روشن کیا۔ رواں برس برمنگھم میں منعقدہ برٹش جونیئر اسکواش چیمپئن شپ میں سہیل عدنان نے پاکستان کے لیے 18 سال کے طویل انتظار کے بعد ٹائٹل جیت کر ایک قابل ذکر سنگ میل عبور کیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ میں 2 ٹائم ایشین جونیئر چیمپئن، برٹش جونیئر چیمپئن اینڈ اسکاٹش جونیئر چیمپئن بن چکا ہوں۔ پورا گھر خوش تھا کہ ایشین جونیئر چیمپئن دوبارہ بنا اور انڈیا کو جیت کے پورا بہاولپور خوش تھا اور پورا پاکستان خوش تھا۔ سب سے پہلے تو میں اللہ کا لاکھ شکر ادا کروں گا کہ اللہ نے اتنی سی چھوٹی سی عمر میں میرے بیٹے کو اتنی عزت سے نوازا، اور سب سے بڑی خوشی کی یہ بات ہے کہ اس نے دن رات محنت بھی بہت کی ہے۔ بہاولپور کا یہ 17 سالہ اسکواش سٹار سہیل عدنان پاکستان کے لیے نئی امیدوں کی کرن بنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے نہ صرف سہیل کو 50 لاکھ روپے کا انعام دیا بلکہ ان کے کوچ اور تربیتی سہولیات کی اپ گریڈیشن کا بھی اعلان کیا۔ سہیل عدنان جیسے نوجوان ان کھلاڑیوں کے لیے مشعل راہ ہیں جو نامساعد حالات کے باوجود ملک کا نام روشن کر رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت اگر اس طرح کے کھلاڑیوں کی سرپرستی کرتی رہے تو پاکستان کھیلوں میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتا ہے۔ عبداللہ مختار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاولپور۔ اور خبر یہ بھی ہے کہ برطانیہ کے سائمن ییٹس نے ٹور ڈی فرانس سائیکل ریس کا 10واں مرحلہ جیت لیا۔ آلینڈ کے بین ہلی نے دفاعی چیمپئن سلوینیا کے تادے پوگاچے سے لیڈرز جرسی چھین لی ہے۔ 21 مراحل پر مشتمل ریس کا 10واں مرحلہ 165.3 کلومیٹر پر محیط تھا۔ سائمن ییٹس نے مقررہ فاصلہ 4 گھنٹے 20 منٹ اور 5 سیکنڈ میں طے کر کے پہلی پوزیشن اپنے نام کر لی۔ نیدرلینڈز کے تھائمن ایرنسمن 9 سیکنڈ کے فرق سے دوسرے نمبر پر رہے۔ آئرش سائیکلسٹ بین ہلی نے 31 سیکنڈ کے فرق سے تیسرے نمبر پر اختتامی لائن عبور کرتے ہوئے مجموعی برتری بھی حاصل کر لی۔ بین ہلی 38 سال میں لیڈرز جرسی حاصل کرنے والے پہلے آئرش سائیکلسٹ ہیں۔ ہیلی کو پوگاچے پر 29 سیکنڈ کی سبقت حاصل ہو چکی ہے۔
Yates wins stage 10. I'm a date with the polka dots for Lenny Martinez of Bahrain. नाज़रीन, खेल से फिल वक्त इतना ही। अब आपको लिए चलते हैं मेन डेस्क की जानिब। और स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। हमें अपनी न्यूज़ टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। पीटीवी न्यूज़ पर वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमारे साथ रहिएगा। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। भारतीय हुकूमत ने कश्मीरी मुसलमानों पर बड़े पैमाने पर सियासी, सकाफती और मजहबी हमले शुरू किए हैं। मोदी हुकूमत कश्मीरी मुसलमानों की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को पामाल कर रही है। हिंदुत्वा हुकूमत मकबूजा जम्मू कश्मीर में सेहूनी हरबों पर अमल पैरा है। मोदी हुकूमत कश्मीरी मुसलमानों से उनकी आबाई ज़मीनें छीन कर गैर मकामी हिंदुओं को अलॉट कर रही है। बैनुल-अक़वामी बरादरी का फ़र्ज़ है कि वो भारत को मकबूजा जम्मू कश्मीर में बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी से रोके। मुमकिना बारिशों के पेश नजर छतों की सफाई और निकासी आपको यकीनी बनाएं। दीवारों को महफूज बनाने के लिए लिपाई और प्लास्टर करवाएं। पोसीदा और कच्चे मकानों में कयाम से गुरेज करें। बरसाती नालों में नहाने या उसके करीब जाने से इज्तनाब करें। नशीबी इलाकों के मकीन निचली मंजिल से कीमती अशिया ख़ुसूसन जरूरी कागजात वगैरह को बुलंद और महफूज जगह पर रखें। तूफानी बारिशों में बिजली के खंभों, साइन बोर्ड और दरख्तों से दूर रहें। घर में खुश्क राशन, जरूरी अद्वियात, टॉर्च, माचिस, मच्छरों से बचाव की अद्वियात और जरूरी कागजात का बंदोबस्त रखें। मौसम और सैलाबी सूरत हाल से आगाह रहें। आपकी और आपके खानदान की जान कीमती है। मुहतात रहें, महफूज रहें। हम बात करेंगे मुल्क के आम अफराद की जिंदगी पर। आलमी उफक के बदलते हुए हालात और नजरियात पर मुल्क का सियासी और मुआशी मंजरनामा क्या कहता है? पाकिस्तान में तरक्की की रफ्तार कितनी तेज है? खुशियों के लम्हात पर भी होगा तबादला ख्याल। शहरे इक़्तिदार क्यों है तमाम अहम खबरों का महवर। गर्द में अटे हुए तारीखी औराक पर भी होगी हमारी नजर। तनकीद से पहले तहकीक और इल्ज़ाम से पहले सबूत, ये सहाफ़त ही नहीं इंसानियत की भी पहली शर्त है। सोच बदलें, सोचने का अंदाज बदलें। सहाफ़त और सियासत, रियासत के दो सतून या कारोबार ज़िंदगी, पॉपुलर बयानिया या तारीख की दुरुस्त सिमत। सीधी बात पीनट सलीम के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर। सड़क पर गिरकर क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहद मुसलसल से।
दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। झूठी और मनगढ़ंत खबरों की हकीकत से आगाह करने के लिए आपको फेक न्यूज बस्टर में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, मुल्क दुश्मन अनासर की जानिब से सोशल मीडिया पर मनगढ़ंत और बेबुनियाद खबरें फैलाने का सिलसिला जारी है और इस बार फेक न्यूज के जरिए पाक फौज को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल की जा रही है कि पाक फौज के कुछ एहलकारों को नौकरी से निकाल दिया गया है क्योंकि उन्होंने अहकामात मानने से इनकार कर दिया था। ये खबर झूठी, मनगढ़ंत और बेबुनियाद है जिसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। पाक फौज एक प्रोफेशनल आर्मी है। ऐसी फेक न्यूज के जरिए इसके नज़्म ज़ब्त, पेशावराना महारत को चैलेंज नहीं किया जा सकता। नाजरीन, मुल्क दुश्मन अनासर हमेशा झूठी खबरें फैलाकर गुमराह करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि झूठ हार जाता है और जीत हमेशा सच की होती है। सोशल मीडिया पर वायरल फेक न्यूज से हम आपको आगाह करते रहेंगे।